अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के हवाले से जो सूरत हाल है, उस हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप का भी हाल ही में जो बयान आया है कि पीर के रोज़ वो ईरान पर दोबारा हमले से तकरीबन सिर्फ एक ही घंटा जो है वो दूर थे, और इस हवाले से अभी भी कोशिशें हो रही हैं। जो चंद ममालिक हैं जिन्होंने इंटरवीन किया है, उसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये कहा है कि अभी वो ईरान पर हमला नहीं कर रहे। और हम ये भी देख रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब का ये एक हफ्ते में दूसरा तेहरान का दौरा है। जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि आज वो फिर तेहरान पहुंचे हैं, जहां पर वो अहम मुलाकातें करेंगे। इसी के साथ साथ आज सेनेट के अंदर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने ऐवान को ये बताया कि 23 से 26 मई तक वज़ीर आज़म चीन का दौरा करेंगे, और यकीनन इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म का ये एक अहम दौरा भी होगा। इसी के साथ साथ अगर मुल्क के अंदर इशूज़ की बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो हुकूमत के फ़ैसले थे उस हवाले से कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया है, और बजट के हवाले से एक खुसूसी कमेटी तश्कील दी है जो हुकूमत से मुज़ाकरात करेगी। फिर हमने देखा कि ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के दरमियान जो मुलाकातों की खबरें सामने आ रही हैं। फिर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाए, या मुलाकातों के हवाले से, या उनके जो केसेस हैं वो अभी तक फिक्स नहीं किए जा रहे। मुख्तलिफ इशूज़ हैं। शफीला जान साहब, समर हारून बलोर साहिबा और सलाउद्दीन जुनेजो साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हम इन इशूज़ पर उनसे गुफ्तगू भी करेंगे, और उनमें एक इशू 28वीं आइनी तरमीम भी है, जिस पर कुछ वज़रा कह रहे हैं कि आइनी तरमीम आ रही है, और कुछ वज़रा कह रहे हैं कि अभी तरमीम नहीं आ रही, कम से कम बजट तक। शफी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। एक तो बैरिस्टर गौहर साहब पैगाम लेकर आए, फिर सोहेल आफरीदी साहब ने कहा कि हम धरना ख़त्म करते हैं। क्या हुकूमत से रब्ता हुआ था, क्या बातचीत हुई है? फिर मुख्तलिफ इशूज़ हैं, हम उनकी तरफ भी आते हैं। सबसे पहले आपका शुक्रिया। खैबर पख्तूनख्वा के साथ एक इम्तियाजी सलूक काफ़ी अरसे से हो रहा है। आपने देखा होगा कि गैस हम प्रोड्यूस करते हैं वो हमें नहीं दी जा रही। पंजाब हुकूमत के पास गंदम है, उसकी तरसील खैबर पख्तूनख्वा पे बंद है। हमें तो ये समझ नहीं आ रही कि खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, क्या हम इस्लामाबाद नहीं आ सकते? हम जब भी यहाँ आते हैं कोई ना कोई ड्रामा यहाँ पे क्रिएट कर दिया जाता है। ये जो गौहर साहब पैगाम लेकर आए थे वो किसका पैगाम था, और क्या इससे ये अखज़ किया जाए कि बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो हुकूमत के साथ राब्ते में हैं? देखिए, गौहर साहब की राब्ता तो डेफिनेटली है, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन गौहर साहब की वहाँ पे जो बात हो रही थी तो उस पर तो ना सीएम अफरीदी साहब एग्री हो रहे थे, ना अलीमा आपा एग्री हो रही थी, क्योंकि बारहा इनकी तरफ से राब्ता होता है, बारहा ये चीज़ों की यकीन दहानी कराते हैं, सेहत के हवाले से हो, मुलाकातों के हवाले से हो, रसाई के हवाले से हो। एक चीज़ भी कभी इन्होंने एंड तक नहीं पहुँचाई। ये फॉर द टाइम बीइंग बात कर लेते हैं, और जब वो एहतिजाज होता है या जो भी वहाँ पे एक इवेंट होता है वो ख़त्म हो जाता है, ये हमसे मुंह मोड़ लेते हैं। ठीक है, तो समर साहब, ये जो तहफ़्फ़ुज़ात, कल से तो हुकूमत का यही मौक़िफ़ सामने आ रहा है, ये जो मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं, आप क्या समझती हैं, क्या दुरुस्त है? पीटीआई का मौक़िफ़ दुरुस्त है या ये जो तनकीद हो रही है? देखिए जी, पीटीआई ने, मेरे भाई ने यहाँ पे जो मौक़िफ़ दिया है, सिलेक्टिव मेमोरी इस्तेमाल की है, कुछ इंफॉर्मेशन उन्होंने इसमें ऐड एंड सब्ट्रैक्ट कर दी है। देखिए, एक रूट दिया गया था इनको कि ये आपके लिए बेहतर रूट है कि हुकूमत को ना सिर्फ शहर की ट्विन सिटीज़ की अमन व अमान, अडियाला की सिक्योरिटी सिचुएशन, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप का एक जमघटा बनता है उसकी सिक्योरिटी सिचुएशन को भी हैंडल करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। खुदा न खास्ता कल कुछ हो जाए, कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट हो जाए, तो फिर ये सारी जिम्मेवारी तो हम पे फेंक देंगे। यहाँ पे देखें, सोहेल अफरीदी साहब को पता नहीं कौन गाइड करता है, या वो खुद ही मिस गाइडेड हैं। उनको चाहिए कि ज़रा कूल हेडेड लोगों के साथ अपना राब्ता बहाल रखा करें। लॉ सब के लिए, जब सीएम साहब लॉ तोड़ेंगे, कल को मैं भी तोड़ूंगी, कल को उनके पीछे वर्कर भी तोड़ेंगे। ये नहीं है कि ये पहली दफ़ा मंगल वाले दिन अडियाला गए हैं, हर मंगल ये अडियाला जाते हैं, हर मंडे को इनके साथ सारी डिटेल्स इंतजामिया की तरफ से शेयर हो जाती हैं। इन्होंने खुद भी मान लिया कि बैरिस्टर गौहर राब्ते में होते हैं। महमूद खान अचकजई साहब भी राब्ते में होते हैं एट अ सर्टेन हायर लेवल, वो भी लोगों के साथ राब्ते रखते हैं। सारी बातें जो गवर्नमेंट की तरफ से होती हैं, बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस होती हैं, ट्विन सिटीज में फॉरेन डेलीगेट्स होते हैं, उस तरह के लोग होते हैं। आज चाइनीज डेलीगेट पार्लियामेंट में थी, सेनेट में गई हैं, वो भी बैठे हुए थे
تو پی ٹی آئی کے جو ہمارے کولیگز ہیں وہ اپنی باتیں کر کے تو وہ چلے گئے مہمانوں کو جگہ پہ چھوڑ کے. تو دیکھیں اس طرح نہیں ہوتا, بارہا کہا ہے پھر کہیں گے, اگر یہ خان صاحب کے لیے کوئی فیورز لینا چاہتے ہیں, کوئی ریلیکسیشن کرنا چاہتے ہیں, اس کا طریقہ سیاسی قیادت کے ساتھ بیٹھ کر ہی نکالا جا سکتا ہے. اس کا طریقہ اڈیالہ کے باہر یہ 200-300-400 لوگوں کے ساتھ ہلڑ بازی کر کے نہیں ہو سکتا. آخری بات میں کہوں گی, اگر یہ انہوں نے کہا ہے خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ, وکیلوں کے ساتھ یکجہتی دکھانے گئے تھے, تو آئی ہوپ کہ نیکسٹ سٹیپ میں جو چیف منسٹر اور ان کی کیبنٹ ہے وہ بنو اور لکی مروت بھی جائیں گے, وہاں کے شہداء کے ساتھ بھی بیٹھ جائیں گے, ایک دن ان کے ساتھ بھی یکجہتی دکھا دیں. نہیں بالکل, یہ شفیع صاحب سے ہم پوچھیں گے, لیکن جنید صاحب یہ جو اس وقت پی ٹی آئی کے معاملات ہیں, ہم نے دیکھا کہ اسپیکر صاحب نے کمیٹی تشکیل دی, اس میں پیپلز پارٹی کے رہنما بھی موجود تھے. اب وہ کمیٹی جو ہے ابھی مذاکرات تو ہو نہیں رہے, کل کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. پیپلز پارٹی سر کیا سمجھتی ہے کس طرح آگے بڑھا جائے, کیونکہ پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے یا اختیارات نہیں ہے یہ مسائل حل کرنے کے لیے, تو آپ کی نظر میں آپ کی تجویز کیا ہوگی, کیا ہونا چاہیے؟ میں پہلے تو تھینک یو گورنمنٹ صاحب, آپ نے مجھے مدعو کیا. میرے حساب سے باتوں کے ہی ذریعے, جیسے میری بہن نے فرمایا کہ ہر ہفتے میں وہاں جا کے احتجاج ہوتا ہے, اور یقیناً جہاں پروونشل لیول پہ اور جو سینٹرل لیول پہ کوارڈینیشن نہیں ہوتا وہاں پہ ایشوز ہوتے ہیں. آلریڈی آپ کو پتہ ہے ٹیررزم کا سب سے بڑا ہمارا پاکستان کا بھی مسئلہ ہے. میں سمجھتا ہوں غربت سے زیادہ بھی یہ ایشو بھی زیادہ ہے جو 2 صوبوں کو ہمارے فل افیکٹ کر رہا ہے, بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے پیچھے. آپ دیکھیں کہ کوئٹہ کراچی روڈ بند ہے. ایسے معاملات پہ ہم صوبوں کا اور مرکز کا کوارڈینیشن ہر لیول پہ ہونا چاہیے. اگر یہ نہیں ہوگا تو ایشوز ہوں گے. اب سندھ جیسے بھائی نے بتایا, ہمارے جو شفیع جان صاحب نے, کہ جی کے پی کے پروڈیوس کر رہی ہے گیس, تو سندھ 60 to 70% پروڈیوس کر رہی ہے. ہمارے بھی تحفظات نون کے ساتھ ہیں, 2 ہم حکومت کے اتحادی بھی ہیں. عوام کو کہتی ہے کہ جی ہر فیصلے میں افساد بھی ہیں, پر ملک کی مفاد میں ہمیں نون کے ساتھ چلنا ہے. نون نے ہمارے ساتھ چلنا ہے, تحفظات ہمیں بھی ہیں, پر ہمیں پہلے ملک دیکھنا ہے, پھر ہمارا. لیکن شفیع صاحب یہ جو بیچ میں سر کچھ خبریں آئی تھیں کہ اب گورنر صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی اسد کیسر صاحب کی, جنید اکبر صاحب کی, وہ تو ویڈیو بھی سامنے آئی, کہا بھی گیا, ایڈمٹ بھی کیا گیا سب نے, لیکن یہاں بھی وفاق میں بھی سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں. کیا رابطے ہو رہے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ باضابطہ طور پر؟ دیکھیں گورنر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی, خیبر پختونخوا کے کنڈی صاحب سے. اسد کیسر صاحب اور جنید اکبر خان صاحب نے ہمارے وفد کو لیڈ کیا تھا, اور وہ جو ملاقات تھی وہ 28ویں ترمیم کے ضمن میں ہوئی تھی, اور خیبر پختونخوا کے جو ایشوز ہیں اس کو ڈسکس کیا گیا تھا, جو کہ بڑی پازیٹیو رہی ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ پچھلے دنوں گورنر صاحب خیبر پختونخوا اسمبلی بھی آئے, وہاں پہ سی ایم صاحب بھی موجود تھے, عباد صاحب بھی موجود تھے جو کہ اپوزیشن لیڈر ہے, نون سے ان کا تعلق ہے. پھر اسپیکر صاحب وہاں پہ موجود تھے, اور گندم کی ایشو پہ اور گیس کی ایشو پہ بڑی ڈیٹیل وہاں پہ گفتگو ہوئی, بریفنگ دی گئی, پھر پریس کانفرنس بھی آپ نے دیکھی ہوگی. تو جہاں تک 28ویں ترمیم کی بات ہے, جس جو ملاقات ہماری اس زمن میں ہوئی تھی وہ بڑی پازیٹیو رہی ہے, کیونکہ 26ویں اور 27ویں ترمیم میں تو پیپلز پارٹی نے ان کو ووٹ دیا ہے, لیکن 28ویں ترمیم میں جو چیزیں اس وقت زیر گردش ہیں یا جو قیاس آرائیاں ہو رہی ہے, کسی کے پاس ڈرافٹ نہیں ہے. میری بہن یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے جن کا تعلق گورنمنٹ سے ہے, ایون گورنمنٹ ان کو بھی نہیں پتا کہ اس ڈرافٹ میں کیا ہے, لیکن ان کی تو یہ بدقسمتی ہے, جو بھی ڈرافٹ آئے گا اسے منوان یہ قبول کریں گے, اس پہ لب بیک کہیں گے, چاہے جیسے 26ویں اور 27ویں پہ کہا گیا. 28ویں پہ اگر پیپلز پارٹی ایک اصولی سٹینڈ لیتی ہے تو تحریک انصاف اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ جو اس وقت کی پارلیمنٹ ہے وہ لیجیٹیمیٹ نہیں ہے, اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کسی بھی قسم کی ترمیم کرنے کا. وہ اچھی ہے بری ہے یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں جو ہمارا پرنسپل سٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس اختیار نہیں ہے ترمیم کرنے کے, یہ عمران خان صاحب کے مینڈیٹ پہ بیٹھی ہوئی ہیں. لیکن ڈنڈے کے زور پہ اگر 28ویں اور 29ویں یا 30ویں ترمیم آتی ہے, اور 28ویں پیپلز پارٹی کی ایک سٹینڈنگ ہے, کیونکہ اس میں سندھ کی تقسیم کی بات ہے, باقی صوبوں کی تقسیم کی بات ہے, اس میں کراچی کو فیڈرل ٹیریٹری قرار دینے کی بات ہو رہی ہے, اور فاٹا کو واپس ایڈمنسٹریٹیولی فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر دینا ہے, ہیلتھ اور ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے. یہ قیاس آرائی ہیں, کسی کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے. تو پیپلز پارٹی کی سیاست جو ہے ایٹ سٹیک ہے اگر 28ویں ترمیم یہ منظور کرتے ہیں. اگر پیپلز پارٹی کھڑی ہوتی ہے تو تحریک انصاف اس کا ساتھ نہیں, لیکن سر پیپلز پارٹی کھڑی ہوتی ہے
वो खुद से या फिर आपने कोई मैसेज कन्वे किया या राब्ते में आपने उनको कहा है कि 28वीं तरमीम पे आपका साथ दें? नहीं देखिए, हमने तो जब 26वीं और 27वीं तरमीम हो रही थी तब भी हमने राब्ता किया था। हम GUI से भी उस टाइम मुज़ाकरात कर रहे थे। इन द एंड ऑफ द डे कुछ अमेंडमेंट्स करके मौलाना साहब ने तो हक में वोट दे दिया, लेकिन हम तो आखिरी टाइम तक उनके साथ लगे हुए थे। हमने पीपल्स पार्टी से भी बात की थी, लेकिन 26वीं और 27वीं में किसी पार्टी ने हमारा साथ नहीं और दिया। अभी राब्ता हुआ है पीपल्स पार्टी? 28वीं में राब्ता हुआ है और बड़ा पॉजिटिव रहा है। अच्छा, और अगर ये इसी तरह पीपल्स पार्टी की स्टैंडिंग रही तो तहरीक इंसाफ 28वीं तरमीम के खिलाफ उनके साथ खड़ी होगी। तो 28वीं तरमीम लेट सपोज अगर वो मंजूर हो जाती है तो तो फिर फिर तो आगे क्या मंजूर- इस नहीं, इत्तेहाद मंजूर को तो हो आप नहीं आगे सकती। करेंगे? अगर पीपल्स पार्टी और खड़ी हो जाती है तो फिर तो मंजूरी नहीं हो सकती। अब बाल तो पीपल्स पार्टी के कोर्ट में है कि पीपल्स पार्टी क्या करती है, कुछ लेके कुछ दे के मुकमुका करते हैं। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे।